बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं काशिफ अहमद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक की आवाज़। नाज़रीन, पाकिस्तान जब से महर्ज़ वजूद में आया तो पाकिस्तान को शुरू से ही एनर्जी क्राइसिस का सामना रहा। इस कमी को पूरा करने के लिए मुतअद्दिद बार मुख्तलिफ ऐसे इक़दामात किए गए, मगर फिर भी इस कमी को पूरा ना किया जा सका। शुरू में जब पाकिस्तान बना तो पाकिस्तान को 1947 में सिर्फ जो निज़ाम मिला वो पन बिजली का था। पाकिस्तान ने उसके बाद इस निज़ाम में मुख्तलिफ एडिशंस की, जैसा कि पाकिस्तान ने थर्मल एनर्जी से बिजली बनाई, पाकिस्तान ने न्यूक्लियर एनर्जी से बिजली बनाई और उसके अलावा शमसी तवाराई से भी बिजली को बनाया जाता रहा। अब इस सारी कमी को इस वक्त तक जो है वो पूरा नहीं किया गया, क्योंकि पाकिस्तान में जो बिजली की तलब थी वो प्रोडक्शन से कई हद तक ज़्यादा थी। पाकिस्तान को ये मसला अभी तक दरपेश है और इस मसले के हल के लिए चाइना की एक कंपनी है शिंग इंटरनेशनल, जिसने एक डिवाइस ईजाद की है जिसका नाम है सोलर पावर बैंक। और ये डिवाइस किस तरह से इस कमी को पूरा कर सकती है, गो कि इससे कबल हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से बहुत अच्छे इक़दामात भी किए गए और हुकूमत पंजाब की जानिब से भी सोलर एनर्जी में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट किया गया और इसको मज़ीद जो है वो वसअत दी गई। मगर हमने देखा कि पिछले चंद अरसे में लोगों को इस हद तक इस बहरान का सामना करना पड़ा कि बिजली के बिल्स लोगों को अदा करने की सकत उनमें नहीं थी और लोगों का जो घर का रेंट था, ख़ासकर जो मज़दूर तबका लोग थे, उनके लिए बहुत मुश्किल साबित हो गई थी। तो इस सारी सूरत हाल में जो डिवाइस सोलर पावर बैंक है वो किस तरह से कारआमद है, इसके क्या फ़ीचर्स हैं और पाकिस्तान में इसकी जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो नेशनल क्रॉप साइंसेज़ के पास है। अब नेशनल क्रॉप साइंसेज़ के CEO साहब मलिक बिलाल साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे जानेंगे कि भाई ये डिवाइस किस तरह से पाकिस्तान में जो एनर्जी क्राइसिस है उनको पूरा कर सकती है। और उसके साथ हमारे साथ मेहमान हैं अब्दुल्ला अब्बासी साहब, जो कि वाइस प्रेसिडेंट हैं PMLN हज़ारा डिवीज़न के। इनसे भी हम जानने की कोशिश करेंगे कि अभी तक के जो इक़दामात हैं गो के बहुत अच्छे इक़दामात हैं, मगर उसके बावजूद जो है वो एनर्जी क्राइसिस का सामना है पाकिस्तान को। तो इस दौर में अगर कोई ऐसी डिवाइस, कोई ऐसा तरीक़ाकार या ऐसी टेक्नोलॉजी हमारे हाथ लगती है तो क्या हुकूमत उससे फ़ायदा उठाना चाहेगी? तो मैं सबसे पहले जनाब आप दोनों हज़रात का बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। मलिक मोहम्मद बिलाल साहब, सर आप इस जो नेशनल क्रॉप साइंसेज़ के CEO हैं और पाकिस्तान में आपके पास इस डिवाइस की सोलर पावर बैंक की डिस्ट्रीब्यूशन है, तो सर थोड़े से हमें फ़ीचर्स बता देंगे कि भाई ये डिवाइस किस तरह से काम करती है, कितनी कॉस्टली है और किस तरह से ये हमारे एनर्जी क्राइसिस को कम कर सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगा हक न्यूज़ का कि हमें आवाम की आवाज़ बनाकर यहाँ बिठाया और हमारी आवाज़ जो है आवाम तक जो आपने पहुँचाई। तो उसके बाद चाइना की जितने भी इक़दाम रहे हैं पाकिस्तान के लिए वो हमेशा तर बहुत अच्छे रहे हैं कि जैसे हम वापड़ा यूज़ कर रहे थे तो इन्होंने सोलर लॉन्च किया। सोलर जब लॉन्च हुआ तो हमारी आवाम जो है तकरीबन 50% बिजली के बिलों से जो है ना वो आज़ाद हो गई। तो अभी भी जो इक़दाम उठाया है वो चाइना की ही कंपनी ने उठाया है, शिंग इंटरनेशनल, और चाइना ने ही उठाया है। तो ये इक़दाम बहुत अच्छा है हमारी पाकिस्तानी आवाम के लिए, जैसे कि मतलब कि डे एंड नाइट का ये बैकअप है, मतलब दिन भी आप वापडा के बगैर जो इसको चला सकते हैं, रात को भी चला सकते हैं और बिजली के बिल की जो है वो 0% आपको जो है ना वो है कि आपका बिजली का बिल आएगा ही नहीं। तो इसमें बहुत अच्छा जो आवाम के लिए रिलीफ़ है और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ हमारी पंजाब गवर्नमेंट का भी, और जो है मतलब उन्होंने भी बहुत अच्छा इक़दाम उठाया है सोलर के हवाले से। तो हम नेक्स्ट इंशाल्लाह जो है ना वो एक सब्सिडी प्लान करने जा रहे हैं आवाम के लिए, रिलीफ़ के लिए, आवाम के रिलीफ़ के लिए। तो मैं चाहूँगा अब्दुल्ला साहब हमारे साथ हैं कि हमारी रिक्वेस्ट जो है वो गवर्नमेंट पंजाब और पाकिस्तान के उनको हमारी रिक्वेस्ट जो है पहुँचाएँ। इससे पहले मुझे थोड़ा बहुत इसका बता दें कि ये जो डिवाइस है सोलर पावर बैंक, सर ये किस हद तक इसकी कैपेसिटी क्या है, किस हद तक इसकी कैपेसिटी है, और दूसरा इसकी कॉस्ट क्या है? इसकी कॉस्ट जो मैनुअल सोलर हम लगाते हैं उससे तकरीबन 50% कम है।
اور اس کا بیک اپ جو ہے یہ 100% زیادہ ہے، بیک اپ اس سے زیادہ ہے، اور کاسٹ جو ہے اس کی 50%. اسی میں سب چیز ایمولیٹڈ ہے؟ کسی میں کوئی ڈیوائس یا کوئی اس کے علاوہ بیٹری وغیرہ لگانے کی ضرورت ہے اس میں یا نہیں؟ اس میں کوئی بیٹری جو لیتھیم پلس انورٹر، انہوں نے بیٹری اور لیتھیم کو انورٹر کو مکس کر دیا، پاور بینک بنا دیا. تو اس پاور بینک میں بجلی سٹور ہوتی ہے، صرف اس کو چارج کرنا پڑتا ہے، بجلی سٹور ہوتی ہے، اور سٹور ہونے کے بعد آگے پورے گھر کو یہ ڈسٹریبیوٹ. تو یہ چارج ہونے میں کتنا ٹائم لگاتی ہے اور پھر اس کے بعد یہ کتنا آؤٹ پٹ دیتی ہے؟ یہ چارج ہونے میں اگر آپ اس کو سولر پہ چارج کرتے ہیں تو یہ سولر پہ تو سارا دن تو یہ سولر پہ مطلب کہ آپ کو ڈسٹریبیوٹ کرے گا واپڈا جتنی بھی ہے. تو اگر رات اس کا 7 گھنٹے بیک اپ ہے، اور اس کے بعد بھی اگر آپ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ اس کو اور چلایا جائے تو اس کو آپ واپڈا پہ چارج کر سکتے ہیں. واپڈا پہ اس کا جو چارجنگ ہے وہ آپ 1.5 گھنٹے میں اس کی بیٹری فل کر سکتے ہیں، اور 1.5 گھنٹے میں 1 یونٹ آپ کا جو ہے نا وہ واپڈا کا خرچ ہوگا. اس میں کوئی اتنا اخراجات نہیں ہے، 1 یونٹ پہ یہ بیٹری فل ہو جائے گی، پھر 7 گھنٹے اس کے اوپر آپ اس کا بیک اپ لے سکتے ہیں. یعنی کہ 1 سے 1.5 گھنٹے میں یہ بیٹری واپڈا پہ چارج ہو جائے گی. اور اگر آپ کے پاس سولر ہے تو آپ اس کو جیسے عام روٹین میں لگا کے رکھتے ہیں اور رات کو آپ کو مکمل اس کا بیک اپ ملے گا، ایسا ہی ہے؟ ایسا ہی ہے، 7 گھنٹے اس کا آپ کو بیک اپ ملے گا. ٹھیک ہے. اچھا، اس سے قبل آپ جو ہے یہ جو ڈیوائس ہے سولر پاور بینک، اس سے پہلے یہ کہاں استعمال ہو رہی ہے؟ کیا چائنا میں اس کو باقاعدہ طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے؟ پاکستان میں آپ نے ابھی تک اس کو کہاں پہ انٹروڈیوس کروایا؟ بیسیکل چائنا میں ایجاد تو یہ چائنا کی ہے، مینوفیکچرنگ پلانٹ ان کا چائنا میں ہی ہے. چائنا میں تو آلریڈی مطلب کہ استعمال ہو رہی ہے، کیونکہ چائنا ہی واحد ملک ہے جو ہماری مطلب کہ نئی سے نئی ٹیکنالوجی ایجاد کرتا ہے. تو چائنا میں 3 بڑی کمپنیاں ہیں کہ جو لیتھیم پلس انویلٹر پہ کام کر رہی ہیں، اور یہ ان تینوں میں سے ایک یہ کمپنی ہے شنکنگ انٹرنیشنل، جنہوں نے پاکستان میں یہ ڈیوائس لانچ کی ہے. ابھی تک انہوں نے پاکستان میں لانچ کی ہے، ڈسٹریبیوٹ مطلب اس پروڈکٹ کو ابھی تک نہیں کیا. تو ڈسٹریبیوٹ کے لیے نیچرل کراپ سائنسز ہمیں آل پاکستان کے لیے انہوں نے چنا، اور ہم انشاءاللہ صوبہ سندھ اور بلوچستان کے لیے مطلب ہم ایکٹیویٹی شروع کر چکے ہیں، کیونکہ وہاں پہ خادم بارانی صاحب ہیں جن کو ہم نے سندھ بلوچستان کے لیے ایز اے ڈسٹریبیوٹر بنایا ہے، اور وہ اس پہ کام کر رہے ہیں. تو ابھی پنجاب میں ہم جو ہیں انشاءاللہ دوستوں کو لے کے چلیں گے، ابھی ایکٹیویٹی جاری ہے، پبلسٹی جاری اس کی. انشاءاللہ پنجاب میں بھی ہم جلد از جلد اس کو لانچ کر دیں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. عبداللہ عباسی صاحب، کیا آپ کو اس ڈیوائس میں کوئی پوٹینشل لگتا ہے کہ پاکستان کے انرجی کرائسس کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاشف صاحب، آپ کو بڑا مشکور ہوں کہ آپ نے اس اہم موقع پہ مجھے یہاں پہ مدعو کیا، اور میں خصوصاً جو ہمارے سی او صاحب ہے بلال صاحب، اس کو بھی مشکور ہوں. بالکل جی، انشاءاللہ تعالیٰ میں پرومیت ہوں، اور کیونکہ اس سے پہلے مختلف ڈیوائسز آئے تھے، وہ تقریباً کامیاب ہو گئے. لیکن آپ کو پتہ ہے دنیا دن بدن ترقی کر رہی ہے، نئی انرجی پیدا کر رہی ہے. تو چائنا، آپ کو پتہ ہے چائنا تو دنیا کا وہ ملک ہے جو آئے سال وہ ایک نئی اس کے ساتھ سامنے آ رہی ہے. تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ میں امید کرتا ہوں کہ یہ بہترین لوگوں کے لیے. اچھا، اس سے ہٹ کے اگر میں آپ سے بات کروں کہ جیسے ہم نے دیکھا کہ گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے وہ پنجاب میں سولر فری اسکیم لا چکی ہے اور تقسیم بھی ہو چکے ہیں. باقی جو پروونسز ہیں یا جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے، کیا پاکستان کو بھی اس طرح کے کچھ انیشیٹو لینے چاہیے تاکہ لوگوں کو سستی بجلی مل سکے؟ میں شکر گزار ہوں اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں چیف منسٹر پنجاب جو ہمارے محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ ہے. اس نے ایک بہت بڑا اقدام اٹھایا ہے، کیونکہ پنجاب میں آپ کو پتہ ہے بجلی کا لوڈ شیڈنگ اور خاص کر جو لوگوں کا مسائل ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پنجاب میں خاص کر گرمیوں میں تو بجلی کے بل اتنے آتے ہیں کہ لوگ اس کو ادا کرنے سے قاصر ہوتے ہیں. مکان کی کرایوں سے بجلی کے بل زیادہ آتے ہیں. تو ہمارے چیف منسٹر صاحبہ جو ہے اس نے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ایک بہت بڑی اقدام اٹھائی ہے کہ پنجاب کے عوام کے لیے بہترین سے بہترین یہ اقدام ہوگا اس کی طرف سے. تو میں امید کرتا ہوں کہ اس اقدام کو بڑھاتے ہوئی جو ہمارا وزیر اعظم صاحب ہے میاں شہباز شریف صاحب، وہ بھی اس کو پورے پاکستان پہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو بڑھا کے لے جائے گا. اچھا، یہ تو بات ہوگی سولر کی. اب جو ڈیوائس، جو ٹیکنالوجی ملک محمد بلال صاحب جو ہے وہ متعارف کروا رہے ہیں، اگر
इनको गवर्नमेंट से रहनुमाई चाहिए हो, या फिर अगर ये एज ए स्टेक होल्डर गवर्नमेंट के साथ काम करना चाहें, जैसे कि गवर्नमेंट आपने कहा कि इंटरेस्टेड है कि लोगों को सस्ती बिजली मिले और बिजली का जो बहरान है वो ख़त्म हो, और जैसे कि आपने इनकी ब्रीफिंग भी सुनी और आपने इस पे मुकम्मल एतमाद का इज़हार किया कि ये इस डिवाइस में इतना पोटेंशल है कि लोगों को सस्ती बिजली मिल सकती है, और तो फिर आप इस सिलसिले में क्या इनको कोई गवर्नमेंट से या फिर आप इनकी बातचीत या कोई ऐसा वैसा सिलसिला करवा सकते हैं? हमारा पिछले दिन मेरा डिस्कस हुई है बिलाल साहब से कि ये एक सेमिनार इस कंपनी की तरफ से रखने जा रहे हैं पिंडी में, इंशाल्लाह कुछ दिन बाद रखेंगे। उसमें मैं पूरी कोशिश करूँगा कि जो चीफ मिनिस्टर गिलगित बल्तिस्तान है हाफिज़ुर रहमान साहब, उसको भी उसमें मदऊ करें, और जो हमारा सेक्रेटरी जनरल है KPK का मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब, उसको भी हम दावत देंगे इंशाल्लाह ताला। और पंजाब की जो हमारा बहुत सारे हुकूमत में मौजूद जो वो है स्टेक होल्डर है, उनको भी इंशाल्लाह ताला कोशिश करेंगे कि वो भी उस सेमिनार में शरीक हों, ताकि उनको भी पता चले कि ये कंपनी कितनी आवाम की सहूलियात के लिए बेहतरीन वो है। तो मैंने तो दरख्वास्त की है CO साहब बिलाल साहब से कि इसका डिस्ट्रीब्यूशन जो है पंजाब से हट के गिलगित बल्तिस्तान, क्योंकि इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में बिजली का बहुत सारा लोग वहाँ पे लोड शेडिंग है, अवाम परेशान है, और कोहिस्तान में भी बहुत सारा बिजली बिल्कुल ना होने के बराबर है। तो मैंने दरख्वास्त की है कि इसका जो कंपनी हमें वहाँ पे दे, ताकि वहाँ के लोगों के लिए भी इससे फ़ायदा हो सके। ठीक है। अच्छा बिलाल साहब, मुझे ये बताइएगा कि अभी तक जो आपकी ये डिवाइस है, जो टेक्नोलॉजी है, इसको आप किस हद तक इंट्रोड्यूस करवा चुके हैं, और आपके पास क्या फ्रेमवर्क है, क्या रोड मैप है कि आप जो है वो गवर्नमेंट को ये डिलीवर कर पाएंगे कि भाई गवर्नमेंट को आपके साथ जो है वो इस इनिशिएटिव में आपकी हेल्प करनी चाहिए? देखिए, मेरा तो ये मानना है कि एक चीज़ आवाम के अच्छी सहूलत के लिए निकली है, तो मुझे तो ये बात आपको भी कहनी चाहिए, मुझे भी कहनी चाहिए, और अब्दुल्ला साहब को भी कहनी चाहिए कि देखें, एक मैनुअल होती चीज़, एक होती आटो। ये है, समझ लें कि आटो डे एंड नाइट का जो है ना, मतलब एक सहूलत दे रहे हैं। तो हमारा ये होगा कि हम गवर्नमेंट के साथ मिल के अगर इस डिवाइस को मार्केट में लॉन्च करते हैं, तो ये आवाम का फ़ायदा तो उसमें भी है, सोलर में भी, लेकिन वो डे का है, इसका नाइट का भी है। तो इसमें फ्रेमवर्क हमें ओवरऑल जो नज़र आ रहा है, हमने जो वर्क किया इस पे सोशल मीडिया, मतलब KIT के ज़रिए, मतलब डिजिटल मार्केटिंग के ज़रिए, आप जैसे दोस्तों के ज़रिए, तो हमें बहुत अच्छा जो है ना वो इसका आउटपुट मिल रहा है। क्योंकि जैसे बलूचिस्तान में हमने मतलब एडवर्टाइजमेंट की अपनी कंपनी की, तो वहाँ से लोग आए और उन्होंने कहा कि इस चीज़ की यहाँ पे बहुत ज़रूरत है, और उन्होंने आगे मुतारफ़ करवाई और लोगों को लगवाई, और इसका बहुत अच्छा जो है ना वो रिज़ल्ट है कि देखें, इसका जो है ना वो सोलर का स्टैंड लगाने पड़ते हैं, प्लेटें लगानी पड़ती हैं, इन्वर्टर लहदा लगाना पड़ता है, बैटरी लहदा, इसमें कुछ भी नहीं आपको लगाना पड़ेगा। इसमें एक डिवाइस है जिसको आप घर में रखेंगे और पूरा घर जो है ना वो आपकी बिजली डिस्ट्रीब्यूट करेगा। देखें, जो गवर्नमेंट की पॉलिसी होती है, गवर्नमेंट की कोशिश ये होती है कि लॉन्ग टर्म पॉलिसी हो जिसका आज भी लोगों को फ़ायदा हो और आगे आने वाले 10, 20, 25, 30 साल भी लोगों को फ़ायदा होता रहे। अब ये जो आपकी डिवाइस है, ये कितने अरसे तक के लिए रिलायबल है? मींस के अब अगर एक बंदा आज डिवाइस ख़रीदता है तो उसको कितने अरसे तक ये जो है वो डिवाइस चल सकती है? क्या इसका पोटेंशियल है, क्या एक्सपायरी है, ये थोड़ा बता दें। चाइना जो है बेसिकल जो भी हमें प्रोडक्ट दे रहा है ना, बेसिकल तो वारंटी गारंटी वो नहीं देते, लेकिन ये वाहिद प्रोडक्ट है जो उन्होंने लॉन्च किया है। तो उसके साथ मतलब कि जैसे कि सोलर आया, उसकी मतलब कि लॉन्जी है, उसकी मतलब कि वारंटी 25 साल तक है, 30 साल तक है। ये वाहिद प्रोडक्ट है जिसकी वारंटी जो है 3 साल रिप्लेसमेंट की है और 12 साल जो है इसकी लाइफ टाइम है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट है, आपको पता है इसको मतलब किसी टाइम कुछ भी, लेकिन ये है कि इसकी मेन जो सहूलत है कि अगर इसके ऊपर आप ओवरलोड डालते हैं तो ये ऑटोमेटिकली ट्रिप हो जाता है। ये ऑटो सिस्टम है टोटली, मतलब कि इसके ख़राब होने की खदशात बहुत कम है कि जिससे आपको परेशानी का सामना करना पड़े। ठीक है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि अगर आप इस पर ख़र्चा करते हैं तो मज़ीद 10 से 12 साल जो है वो आप इस पे गुजारा कर सकते हैं, मतलब कि ज़्यादा भी हो सकता है। ये तो मतलब कि मिनिमम जो है ना वो आपको मैंने बताया है।
تو اس کو آپ احتیاط سے چلائیں تو لائف ٹائم ساری زندگی اس کو لے کے چلے، یہ خراب ہونے والی چیز نہیں ہے۔ عبداللہ عباسی صاحب، آپ نے بھی اس پہ اطمینان کا اظہار کیا، تو آپ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ آپ پر امید ہیں کہ یہ ڈیوائس کم کرے گی، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ گورنمنٹ اس میں کس حد تک اپنا انٹرسٹ شو کر سکتی ہے، اور کیا گورنمنٹ کو اس میں انٹرسٹ شو کرنا چاہیے؟ انشاءاللہ تعالی ابھی یہ جو سیمینار ہمارا ہوگا، اس سیمینار میں بہت سارے ہماری پارٹی کی بھی اور بہت مختلف سیاسی و سماجی لوگوں کی شرکت ہوگی۔ وہاں پہ بلال صاحب اس کے بارے میں مکمل ان کو آگاہ کرے گا کہ یہ ڈیوائس اس قسم کا سہولیات کے لیے بہتر ہے، اور اس کا مارکیٹ پرائس جو باقی جو سولر آج صاحب پہلے آئے ہیں اس سے پرائس میں بھی کم پرائس میں یہ ہے، اور اس میں فائدے بہت زیادہ ہے، تو لازمی بات ہے حکومت اس پہ توجہ دے گی، اور انشاءاللہ تعالی میں امید کرتا ہوں کہ ٹھیک ہے، آپ دونوں احباب کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، بجلی کا مسئلہ، توانائی کا مسئلہ پاکستان کو ہمیشہ سے رہا ہے، اور پاکستان ہمیشہ سے اس کھوج میں رہا ہے کہ کس طرح سے اس مسئلے پر قابو پایا جائے، کس طرح سے اس کو اوور کم کیا جائے، اور عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیا جائے، اور جو ہے وہ جتنے کم اخراجات ہو سکتے ہیں اس میں کس طرح سے جو ہے، کیونکہ اس وقت ملک کو درپیش بہت سارے مسائل ہیں، ان میں ایک مسئلہ توانائی کا ہے، اور اگر یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو پاکستان اپنی انویسٹمنٹ اور بہت سارے ایسے شعبوں میں کر سکتا ہے جن سے پاکستان دن دگنی رات چگنی ترقی کر سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کا اختتام، آپ دونوں احباب کا بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔